सीमित हुई हम समझेंगे कि नर्सिंग का सफ़र कैसे सिंपल होम बेस्ड केयर से स्टार्ट हुआ और मॉडर्न प्रोफेशनल एविडेंस बेस्ड नर्सिंग तक पहुंचा है। हम फ्लोरेंस नाइटिंगेल, रुफेदा अल असलमिया, नर्सिंग एजुकेशन और नर्सिंग के हिस्टोरिकल डेवलपमेंट को इजी वे में डिस्कस करेंगे। ये टॉपिक सिर्फ हिस्ट्री नहीं है, ये नर्सिंग प्रोफेशन की आइडेंटिटी है। जब आप हिस्ट्री समझते हैं तो आपको अपनी प्रोफेशन की वैल्यू, रिस्पेक्ट और रिस्पॉन्सिबिलिटी का रियल मीनिंग समझ आ जाता है। नर्सिंग सिर्फ इंजेक्शन लगाने या मेडिसिन देने का नाम नहीं, बल्कि नर्सिंग एक केयरिंग प्रोफेशन है जिसमें नॉलेज, स्किल, कंपैशन, पेशेंस और रिस्पॉन्सिबिलिटी सारे शामिल होते हैं। आज के लेक्चर में देखेंगे कि नर्सिंग का कॉन्सेप्ट एंशिएंट टाइम से लेकर मॉडर्न नर्सिंग तक कैसे डेवलप हुआ। पहले लोग इलनेस को सुपर नेचुरल पावर्स या इविल स्पिरिट या पनिशमेंट समझते थे, लेकिन टाइम के साथ, ऑब्जर्वेशन के साथ, हाइजीन, साइंटिफिक थिंकिंग और ऑर्गेनाइज्ड पेशेंट केयर डेवलप हुई। नर्सिंग की हिस्ट्री को समझना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि नर्सिंग सिर्फ आज का प्रोफेशन नहीं बल्कि सेंचुरीज पुरानी केयरिंग जर्नी है। नर्सिंग ह्यूमन हिस्ट्री के सबसे पुराने केयरिंग प्रोफेशंस में से एक है। जब फॉर्मल हॉस्पिटल्स, डॉक्टर, क्लिनिक और मॉडर्न हेल्थ केयर सिस्टम एग्जिस्ट नहीं करते थे, उस वक्त भी केयर का कॉन्सेप्ट प्रेजेंट था। उस टाइम पर पेशेंट की केयर मोस्टली घर में जो अम्मियाँ होती थी या फैमिली मेम्बर्स, रिलीजियस फिगर्स या कम्युनिटी हीलर्स या एल्डर्स प्रोवाइड करते थे। फॉर एग्जांपल अगर किसी को बुखार होता था, जिस्म में कोई ज़ख्म होता था या डिलीवरी होती थी या कोई वीक या एल्डरली जो पर्सन होता था उसको फैमिली वाले या कम्युनिटी में मिलकर उसकी केयर करती थी। इनिशियली नर्सिंग एक सिंपल और नेचुरल जो केयर गिविंग एक्टिविटी थी, मतलब लोग अपने सिक फैमिली मेम्बर्स को खुराक देते थे, रेस्ट करवाते थे, हर्ब्स यूज़ करते थे, उसके जो जख्म होते थे वो क्लीन करते थे और इमोशनल सपोर्ट प्रोवाइड करते थे। लेकिन टाइम के साथ नर्सिंग ग्रेजुअली क्या हुई, डेवलप हुई। सिंपल होम बेस्ड केयरिंग से नर्सिंग एक स्ट्रक्चर्ड, ऑर्गेनाइज्ड और प्रोफेशनल हेल्थ केयर डिसिप्लिन बन गई है। आज मॉडर्न नर्सिंग में सिर्फ केयर नहीं होती बल्कि प्रॉपर नॉलेज, साइंटिफिकल प्रिंसिपल्स, असेसमेंट, प्लानिंग, इम्प्लीमेंटेशन और उनकी इवैल्यूएशन, इथिक्स, कम्युनिकेशन, इन्फेक्शन कंट्रोल और पेशेंट सेफ्टी सब कुछ इंक्लूड होते हैं। यहाँ एक इम्पोर्टेंट पॉइंट याद रखें, नर्सिंग का बेसिक हार्ट केयर है, लेकिन मॉडर्न नर्सिंग केयर विद नॉलेज, स्किल और रिस्पॉन्सिबिलिटी। नर्सिंग का मतलब है इंडिविजुअल्स, फैमिलीज और कम्युनिटीज़ की कंपेशनेट केयर करना, चाहे वो हेल्दी हो, बीमार हो या रिकवरी फेज में हो या एंड ऑफ लाइफ स्टेज में हो। Nursing means helping people to maintain health, recover from illness, prevent disease, reduce suffering and live with dignity. नर्स का रोल सिर्फ डॉक्टर की ऑर्डर्स फॉलो करना नहीं होता। नर्स पेशेंट को ऑब्जर्व करती है, कंफर्ट प्रोवाइड करती है, एजुकेशन देती है, मेडिसिन सेफली एडमिनिस्टर करती है, जो कॉम्प्लिकेशंस होती है उनसे प्रिवेंट करती है और पेशेंट को इमोशनल सपोर्ट भी देती है। इमेजिन करें एक ऐसा टाइम जब लोग डिजीज़ को जर्म्स की वजह से नहीं बल्कि इविल स्पिरिट्स और सुपर नेचुरल पावर्स की वजह से समझते थे। एंशियंट टाइम्स में लोग डिजीज़ या बीमारी जो होती थी उसको मोस्टली फिजिकल या बायोलॉजिकल प्रॉब्लम नहीं समझते थे। उनका बिलीव था कि जो बीमारी या इलनेस है वो इविल स्पिरिट्स की वजह से होता है या सुपर नेचुरल पावर्स की वजह से होते हैं या गॉड की कोई या खुदा की कोई पनिशमेंट होगी या जो डिवाइन फोर्सेस है उनकी वजह से होती है। इसीलिए ट्रीटमेंट भी दो टाइप्स के वो ट्रीटमेंट होते थे। एक फिजिकल ट्रीटमेंट जैसे वो हर्ब्स यूज़ कर रहे होते थे, मसाज यूज़ करते थे, रेस्ट, वूंड केयर, और दूसरा स्पिरिचुअल ट्रीटमेंट जैसे प्रेयर्स, रिचुअल्स, ऑफरिंग या रिलीजियस प्रैक्टिसेस। यहाँ एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट समझना है कि उस टाइम
साइंस इतनी डेवलप नहीं थी लेकिन केयर का कॉन्सेप्ट स्टिल वहाँ पे प्रेजेंट था। लोग अपने जो बीमार फैमिली मेम्बर्स की केयर करते थे, उनको रेस्ट करवाते थे, हर्ब्स यूज़ करते थे और स्पिरिचुअल कंफर्ट भी प्रोवाइड करते थे। इसका मतलब कि उस टाइम पे केयर का कॉन्सेप्ट स्टिल था लेकिन साइंस इतनी डेवलप नहीं थी। आजकल हम हॉस्पिटल्स, क्लिनिक और हेल्थ सेंटर्स का कॉन्सेप्ट जानते हैं लेकिन एंशियंट कल्चर में प्रॉपर हॉस्पिटल्स नहीं थे। केयर मोस्टली होम्स, टेम्पल्स, रिलीजियस प्लेसेस और कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स में प्रोवाइड होती थी। घर में फैमिली मेंबर्स पेशेंट की केयर करते थे। टेम्पल्स और रिलीजियस प्लेसेस में स्पिरिचुअल हीलिंग होती थी। रिलीजियस लीडर्स, हीलर्स और एल्डर्स केयर प्रोवाइडर का रोल प्ले करते थे। यानी एंशियंट टाइम का नर्स मोस्टली फैमिली मेंबर, रिलीजियस हीलर या कम्युनिटी केयर गिवर होता था। इससे हमें ये लेसन मिलता है कि नर्सिंग की रूट्स फैमिली केयर और कम्युनिटी केयर से स्टार्ट होती है। एंशियंट इजिप्ट की नर्सिंग प्रैक्टिस अगर देखते हैं तो एंशियंट इजिप्शियन सिविलाइजेशन अपने टाइम की एडवांस सिविलाइजेशन थी। इजिप्शियन में मेडिकल नॉलेज, क्लीनलीनेस, वुंड केयर, बैंडेजिंग और हर्बल रेमेडीज में काफ़ी प्रोग्रेस की थी। उनके पास प्रैक्टिकल नॉलेज भी था और स्पिरिचुअल बिलीफ्स भी। वो हर्ब्स यूज़ करते थे, वुंड को क्लीन करते थे, बैंडेजेस लगाते थे और हाइजीन को इम्पोर्टेंट समझते थे। एंशियंट इजिप्ट में चाइल्ड बर्थ केयर और मैटरनल सपोर्ट भी इम्पोर्टेंट था। इसका मतलब है कि मैटरनल और चाइल्ड केयर का कॉन्सेप्ट एंशियंट टाइम से प्रेजेंट था। नर्सिंग पॉइंट ऑफ व्यू से एंशियंट इजिप्ट से हमें ये कॉन्सेप्ट्स दिए हैं कि वुंड केयर, बैंडेजिंग, क्लीनलीनेस, नेचुरल रेमेडीज होते हैं, मैटरनल सपोर्ट और पेशेंट ऑब्जर्वेशन। ये उसी टाइम पे एंशियंट इजिप्ट में ये क्या होते थे, उस सिविलाइजेशन में ये प्रैक्टिस होते थे और ये चीज़ें जो हमें आज हम प्रैक्टिस कर रहे हैं ये इनका कॉन्सेप्ट हमें वहाँ से मिलता है। नर्सिंग इन एंशियंट ग्रीस। एंशियंट ग्रीस नर्सिंग और मेडिसिन की हिस्ट्री में बहुत ज़्यादा अहम है क्योंकि यहाँ हाइपोक्रेटिस का रोल आता है। हाइपोक्रेटिस को फादर ऑफ मेडिसिन भी कहा जाता है। हाइपोक्रेटिस ने एक रिवॉल्यूशनरी आइडिया दिया जिसने उसने ये बताया था कि डिजीज़ सुपर नेचुरल जो कॉज की वजह से नहीं होता बल्कि नेचुरल कॉजेज़ की वजह से होता है। ये उस टाइम के लिए बहुत ज़्यादा बड़ा चेंज था। पहले लोग इलनेस को इविल स्पिरिट या गॉड की पनिशमेंट समझते थे लेकिन हाइपोक्रेटिस ने कहा कि डिजीज़ को ऑब्जर्व करो, पेशेंट के सिम्टम्स देखो, एनवायरनमेंट देखो, डाइट देखो और लॉजिकल वे में उसको ट्रीट करो। नर्सिंग के लिए ये इसीलिए ज़रूरी है कि यहाँ से पेशेंट ऑब्जर्वेशन जैसे टेम्परेचर चेक करना, पल्स, ब्रीथिंग, पेन, स्किन कलर, बिहेवियर और कंडीशन, इनका कॉन्सेप्ट, इनको मॉनिटर करने का कॉन्सेप्ट हमें इस दौर से मिलता है। नर्सिंग फ्रॉम एंशियंट ग्रीस। नर्सिंग इन एंशियंट इंडिया। एंशियंट इंडिया ने हेल्थ को सिर्फ बॉडी का इशू नहीं समझा बल्कि बॉडी, माइंड और स्पिरिट का बैलेंस समझा। एंशियंट इंडियन हेल्थ केयर सिस्टम आयुर्वेदा से क्लोजली लिंक था। आयुर्वेदा दुनिया का ओल्डेस्ट हेल्थ सिस्टम में एक माना जाता है। इस सिस्टम में हेल्थ को सिर्फ बॉडी तक लिमिटेड नहीं समझा जाता बल्कि बॉडी, माइंड और स्पिरिट के बैलेंस को हेल्थ कहा जाता है। एंशियंट इंडिया में नर्सिंग का रोल प्रैक्टिकल भी था और मॉरल भी। नर्सिस से एक्सपेक्ट किया जाता था कि वो क्लीन, काइंड, स्किलफुल और अटेंटिव हो। यहाँ एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, एंशियंट इंडियन ट्रेडिशन में केयर गिवर के क्वालिटीज मेंशन किए गए हैं जैसे क्लीनलीनेस, कंपैशन, इंटेलिजेंस, पेशेंस, स्किल और एबिलिटी टू फॉलो इंस्ट्रक्शंस। होलिस्टिक केयर का मतलब है पेशेंट को सिर्फ डिजीज़ के हिसाब से नहीं बल्कि कंप्लीट पर्सन के तौर पर ट्रीट करना है जिसमें उसका बॉडी आता है, उसका माइंड आता है, इमोशंस और स्पिरिचुअलिटी के साथ। इस्लाम एंड नर्सिंग। इस्लाम में पेशेंट की केयर सिर्फ प्रोफेशनल ड्यूटी नहीं बल्कि कंपैशन, क्लीनलीनेस और सर्विस को ह्यूमैनिटी का ब्यूटीफुल एग्जाम्पल है।
اسلامک ٹیچنگس میں سکھ نیڈی یا ولنریبل لوگوں کی کیئر بہت زیادہ اس کو بہت زیادہ امپورٹنس دی گئی ہے. اسلام میں کمپیشن، کلینلینس، دوسروں کی مدد کرنا یا بیماروں سے ملنے جانا یا سرونگ ہیومینٹی بہت اسٹرانگ ویلیوز ہیں. نرسنگ ان اسلام کا فاؤنڈیشن کیئر، ان کا مرسی، کلینلینس اور سروس پر بیسڈ ہے. اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ بیمار کی دیکھ بھال کرنا ایک مورل اور ریلیجیس رسپانسبلٹی ہے. پیشنٹ چاہے کسی بھی بیک گراؤنڈ کا ہو، نرس کا رول ہے کہ اس کو رسپیکٹ، کائنڈنیس اور ڈگنیٹی کے ساتھ کیئر پرووائڈ کریں. اسلامک ٹریڈیشن میں کلینلینس بہت امپورٹنٹ ہے. آج ہم انفیکشن کنٹرول، ہینڈ ہائیجین، پرسنل ہائیجین اور انوائرمنٹل کلیننس کو نرسنگ کے کور پرنسپلز میں کاؤنٹ کرتے ہیں. Rufeda al-Aslamiyya was the first known Muslim nurse. اس سلائڈ میں ہم اس کے رول کے بارے میں ڈسکس کریں گے. رفیدہ الاسلامیہ اسلامک ہسٹری کی ایک امپورٹنٹ نرسنگ پرسنالٹی ہے. انہیں فرسٹ نون مسلم نرس کے طور پر بھی ریکگنائز کیا جاتا ہے. انہوں نے زخمی جو پیشنٹس ہوتے ہیں وار کے ٹائم پہ، وہ انجرڈ جو لوگ ہوتے ہیں ان کی کیئر کی. بیٹل فیلڈ میں اور وار ٹائم سچویشنز میں انہوں نے نرسنگ کیئر پرووائڈ کی جو آج کے ایمرجنسی نرسنگ اور ٹراما سے ریلیٹڈ کانسیپٹس دیتے ہیں. ان کا رول صرف پیشنٹ کی کیئر تک لمیٹڈ نہیں تھی، بلکہ انہوں نے ویمن کو نرسنگ اسکلز اور پیشنٹ کیئر میں بھی ٹرین کیا. یہ پوائنٹس نرسنگ اسٹوڈنٹس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. رفیدہ الاسلامیہ نے ہمیں سکھایا کہ نرسنگ صرف کیئر گیونگ نہیں ہوتی بلکہ ایجوکیٹر، لیڈر اور رول ماڈل بھی ہوتی ہے. ان کی نرسنگ کیئر کمپیشن، سروس اور اسکلز پر بیسڈ تھی. جب ہم نرسنگ ہسٹری اسٹڈی کرتے ہیں تو فلورنس نائٹنگیل کے ساتھ رفیدہ الاسلامیہ کو بھی یاد رکھنا چاہیے، کیونکہ انہوں نے مسلم ہسٹری میں آرگنائزڈ نرسنگ کیئر کی اسٹرانگ فاؤنڈیشن رکھی. اس سلائڈ میں ہم میڈیول پیریڈ میں نرسنگ کا رول سمجھیں گے. میڈیول پیریڈ میں نرسنگ کیئر موسٹلی ریلیجیس آرڈرز اور چرچ کے تھرو پرووائڈ کی جاتی تھی. مونکس، ننس اور ڈیووٹڈ انڈیویجولز سکھ، پور اور سفرنگ لوگوں کی کیئر کرتے تھے. اس ٹائم نرسنگ کا کانسیپٹ مینلی سروس، چیریٹی اور کمپیشن سے لنک تھا. لوگ پیشنٹس کی کیئر کو اسپریچول ڈیوٹی سمجھتے تھے. ہاسپٹلز ماڈرن فارم میں نہیں تھے بلکہ مونسٹریز، کنوینٹس اور چرچز میں سکھ لوگوں کو شیلٹر، فوڈ اور بیسک کیئر دی جاتی تھی. اس پیریڈ میں ارلی ہاسپٹلز بھی ریلیجیس آرڈرز نے اسٹیبلش کیے تھے، جنہیں ہاسپٹل ڈائیوٹائپ انسٹیٹیوشنز کہا جاتا ہے. ہوم بیسڈ اور کمیونٹی کیئر بھی کامن تھی، اسپیشلی پور اور نیڈی پیشنٹس کے لیے. یہاں امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ میڈیول نرسنگ میں سائنٹیفک نالج لمیٹڈ تھی لیکن کمپیشن، سروس اور پیشنٹ سپورٹ اسٹرانگ تھا. آج کی نرسنگ میں سائنس اور ایویڈنس بیسڈ پریکٹس ایڈ ہو چکی ہے، لیکن کمپیشن اب بھی نرسنگ کا ہارٹ ہے. نرسنگ کو ریسپیکٹ فل پروفیشن بنانے والی پرسنالٹی کا نام فلورنس نائٹنگیل ہے. اس سلائڈ میں ہم فلورنس نائٹنگیل کو فاؤنڈر آف ماڈرن نرسنگ کے طور پر ڈسکس کریں گے. فلورنس نائٹنگیل کو ماڈرن پروفیشنل نرسنگ کی فاؤنڈر مانا جاتا ہے کیونکہ انہوں نے نرسنگ کو انفارمل اور ان ٹرینڈ کیئر گیونگ سے نکال کر ایک ریسپیکٹڈ، سائنٹیفک اور ایویڈنس بیسڈ پروفیشن بنایا. پہلے نرسنگ کو صرف بیسک کیئر یا ہاؤس ہولڈ ڈیوٹی سمجھا جاتا تھا، لیکن فلورنس نائٹنگیل نے پروف کیا کہ نرسنگ ایک ٹرینڈ پروفیشنل ہوتی ہے جو پیشنٹ کی کنڈیشن آبزرو کرتی ہے، ریکارڈ مینٹین کرتی ہے، انوائرمنٹ امپروو کرتی ہے اور پیشنٹ ریکوری میں ایکٹیو رول پلے کرتی ہے. انہوں نے کلینلینس، پراپر وینٹیلیشن، نیوٹریشن، پیشنٹ کمفرٹ اور سسٹمیٹک ریکارڈ کیپنگ پر فوکس کیا. یہ کانسیپٹ آج بھی نرسنگ پریکٹس کا کور پارٹ ہے.
فار ایگزامپل جب ہم وارڈ میں ہینڈ ہائیجین فالو کرتے ہیں، پیشنٹ کا انٹیک آؤٹ پٹ چارٹ مینٹین کرتے ہیں، وائٹل سائنس ریکارڈ کرتے ہیں یا پیشنٹ کو کمفرٹیبل پوزیشن دیتے ہیں، یہ سب ماڈرن نرسنگ کے بیسک پرنسپلس ہیں۔ سو فلورنس نائٹنگیل کا کنٹریبیوشن یہ تھا کہ نرسنگ کو کمپیشن کے ساتھ سائنس اور ڈسپلن میں کنورٹ کیا۔ کبھی سوچا ہے کہ ایک نرس کی کلینلینس اور کیئر سے پوری آرمی کے ڈیتھ ریٹس کم ہو سکتے ہیں؟ اس سلائیڈ میں ہم فلورنس نائٹنگیل کا رول کرائمین وار کے کانٹیکسٹ میں سمجھیں گے۔ کرائمین وار 1853 سے 1856 تک ہوئی اور اس وار کے دوران سولجرز کی کنڈیشن ہاسپٹلز میں بہت پور تھی۔ ہاسپٹلز اوور کراؤڈڈ تھے، سینیٹیشن پور تھی، کلین واٹر کا پراپر سسٹم نہیں تھا اور انفیکشن بہت کامن تھا۔ فلورنس نائٹنگیل نرسز کی ٹیم کے ساتھ ملٹری ہاسپٹلز میں گئیں۔ انہوں نے صرف ڈریسنگ یا میڈیسن پر فوکس نہیں کیا بلکہ انہوں نے ہاسپٹل انوائرمنٹ کو امپروو کیا۔ انہوں نے کلینلینس، سینیٹیشن، ہائیجین، وینٹیلیشن، کلین واٹر سپلائی، نیوٹریشن اور فوڈ کوالٹی پہ کام کیا۔ یہاں نرسنگ کا امپورٹنٹ لیسن یہ ہے کہ پیشنٹ کیئر صرف انجیکشن لگانا یا میڈیسن دینا نہیں ہوتا۔ نرسنگ کا میجر رول پیشنٹ انوائرمنٹ کو سیف بنانا ہوتا ہے۔ جب فلورنس نائٹنگیل نے ہائیجین اور ہاسپٹل مینجمنٹ امپروو کی تو سولجرز کی ڈیتھ ریٹ سگنیفیکنٹلی ریڈیوس ہوئی۔ فلورنس نائٹنگیل نے ہمیں سکھایا کہ سسٹمیٹک نرسنگ کیئر، آبزرویشن، ریکارڈ کیپنگ اور انفیکشن کنٹرول پیشنٹ آؤٹ کم کو ڈرامیٹیکلی امپروو کر سکتے ہیں۔ اس سلائیڈ میں ہم فلورنس نائٹنگیل کے امپورٹنٹ کنٹریبیوشنز ڈسکس کریں گے۔ فلورنس نائٹنگیل کا رول نرسنگ ہسٹری میں بہت پاورفل ہے کیونکہ انہوں نے نرسنگ کو ایک انفارمل آکوپیشن سے نکال کر رسپیکٹڈ، پروفیشنل اور ایویڈنس بیسڈ پروفیشن بنایا۔ کرائمین وار کے دوران انہوں نے دیکھا کہ سولجرز کی ڈیتھ صرف انجریز کی وجہ سے نہیں ہو رہی تھی بلکہ پور ہائیجین، ڈرٹی وارڈز، کنٹامینیٹڈ واٹر، پور نیوٹریشن اور انفیکشن کی وجہ سے بھی بہت ڈیتھ ہو رہی تھی۔ یہاں فلورنس نائٹنگیل نے نرسنگ کا ریئل امپیکٹ پروو کیا۔ انہوں نے ہاسپٹل انوائرمنٹ کو امپروو کیا، کلینلینس، پراپر وینٹیلیشن، سینیٹیشن، سیف واٹر سپلائی اور پیشنٹ کمفرٹ پر فوکس کیا۔ اس سے پیشنٹ آؤٹ کمز امپروو ہوئے اور سولجر ڈیتھ ریٹس ریڈیوس ہوئے۔ یہ پوائنٹ ہمیں بتاتے ہیں کہ نرسنگ کا رول صرف میڈیسن دینا نہیں ہوتا، نرس پیشنٹ کے انوائرمنٹ کو سیف بناتی ہے۔ فلورنس نائٹنگیل نے نرسنگ ایجوکیشن میں بھی بہت امپورٹنٹ کنٹریبیوشن دیا۔ 1860 میں انہوں نے ایس ٹی تھامس ہاسپٹل لندن میں فرسٹ نرسنگ اسکول اسٹیبلش کیا۔ اس نرسنگ اسکول کا پرپس نرسز کو پراپر ٹریننگ، ڈسپلن، آبزرویشن اسکلز اور پیشنٹ کیئر پرنسپل سکھانا تھا۔ انہوں نے سسٹمیٹک پیشنٹ ڈاکومنٹیشن اور ریکارڈ کیپنگ انٹروڈیوس کی۔ آج ہم جو وائٹل سائن چارٹ، انٹیک آؤٹ پٹ چارٹ، نرسنگ نوٹس، پیشنٹ پروگریس نوٹ اور ہینڈ اوور ڈاکومنٹیشن کرتے ہیں، یہ سب ماڈرن نرسنگ پریکٹس کے پارٹ ہیں اور فلورنس نائٹنگیل نے اس کی فاؤنڈیشن اسٹرانگ کی۔ فلورنس نائٹنگیل کا سب سے بڑا لیسن یہ ہے کہ نرسنگ کمپیشن پلس سائنس کا کمبینیشن ہے۔ ایک گڈ نرس پیشنٹ کو صرف ایموشنل سپورٹ نہیں کرتی بلکہ ایویڈنس بیسڈ کیئر، کلینلینس، ایکوریٹ آبزرویشن اور پراپر ڈاکومنٹیشن کے تھرو پیشنٹ ریکوری امپروو کرتی ہے۔ ہسٹوریکل پرسپیکٹیو آف نرسنگ۔ اس سلائیڈ میں ہم نرسنگ کا ہسٹوریکل پرسپیکٹیو سمجھیں گے۔ نرسنگ ایک دن میں ماڈرن پروفیشن نہیں بنی، اس کا ایوولوشن ڈفرینٹ سٹیجز سے گزرا ہے۔ سب سے پہلے نرسنگ ہوم بیسڈ کیئر تھی۔ گھر میں مدر، فیملی ممبرز یا کمیونٹی کے لوگ پیشنٹ کی کیئر کرتے تھے۔ اس ٹائم سائنٹیفک نالج لمیٹڈ تھی لیکن کیئر، کمفرٹ اور سپورٹ کا کانسیپٹ پریزنٹ تھا۔ پھر نرسنگ ریلیجیس کیئر کے فارم میں ڈیولپ ہوئی۔ مونکس، ننز اور ریلیجیس پیپل سک اور پور لوگوں کی کیئر کرتے تھے۔ اسی سٹیج میں کمپیشن، چیریٹی اور سروس بہت امپورٹنٹ ویلیوز تھے۔ اس کے بعد ہاسپٹل بیسڈ کیئر سٹارٹ ہوئی جہاں پیشنٹس کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کر کے کیئر پرووائڈ کی جاتی تھی۔
سلولی نرسنگ صرف سروس نہیں رہی بلکہ ایک آرگنائزڈ رول بن گیا۔ پھر فارمل نرسنگ ایجوکیشن سٹارٹ ہوئی، جہاں نرسز کو پراپر ٹریننگ، ڈسپلن، آبزرویشن، ہائیجین اور پیشنٹ کیئر اسکلز سکھائے گئے۔ آج نرسنگ پروفیشنل اور ایویڈنس بیسڈ پریکٹس بن چکی ہے۔ اس کا مطلب ہے نرس صرف ایکسپیرئنس سے نہیں بلکہ ریسرچ، سائنٹیفک نالج اور کلینکل ججمنٹ کے بیس پہ کیئر پرووائڈ کرتی ہے۔ نرسنگ ڈیفائنڈ بائی اسکالرس۔ اس سلائڈ میں ہم نرسنگ کی ڈیفینیشنز کو اسکالرس کے پرسپیکٹیو سے سمجھیں گے۔ ڈفرینٹ نرسنگ تھیورسٹ اور اسکالرس نے نرسنگ کو ڈیفائن کیا ہے، لیکن ان سب ڈیفینیشن میں کچھ کامن تھیمز ملتی ہیں۔ فرسٹ تھیم ہے کیئرنگ اینڈ ہیلپنگ ریلیشن شپ۔ نرس کا پیشنٹ کے ساتھ ریلیشن شپ صرف ٹاسک بیس نہیں ہوتا۔ نرس پیشنٹ کو ایموشنلی سپورٹ کرتی ہے، اس کی نیڈس سمجھاتی ہے اور ٹرسٹ بلڈ کرتی ہے۔ سیکنڈ تھیم ہے ہیلتھ پروموشن اور ڈیزیز پریونشن۔ نرسنگ صرف سک پیشنٹ کی کیئر نہیں کرتی ہے بلکہ ہیلتھی لوگوں کو ڈیزیز سے بچانے میں بھی ہیلپ کرتی ہے۔ فار ایگزامپل ویکسینیشن، ہیلتھ ایجوکیشن، ہینڈ ہائیجین اور لائف اسٹائل کاؤنسلنگ نرسنگ کے پارٹ ہیں۔ تھرڈ پوائنٹ ہے پیشنٹ انڈیپینڈنس اینڈ سیلف کیئر۔ نرس کا ایم یہ نہیں ہوتا کہ پیشنٹ ہمیشہ ڈیپینڈنٹ رہے۔ نرس پیشنٹ کو ٹیچ کرتی ہے کہ وہ اپنی ہیلتھ کا خیال کیسے رکھیں۔ فار ایگزامپل ڈائبٹک پیشنٹ کو انسولین، ڈائٹ اور فوڈ کیئر سمجھانا۔ فورتھ تھیم ہے ریلیف آف سفرنگ اینڈ پین۔ نرس پیشنٹ کے پین، انزائٹی، ڈسکمفرٹ اور سفرنگ کو ریڈیوس کرنے کے لیے کیئر پرووائڈ کرتی ہے۔ لاسٹ تھیم ہے ہولسٹک کیئر اپروچ۔ ہولسٹک کیئر کا مطلب پیشنٹ کو صرف باڈی کے حساب سے نہیں دیکھنا بلکہ فزیکل، سائیکولوجیکل، سوشل اور اسپریچول نیڈز کو بھی کنسیڈر کرنا ہے۔ WHO ڈیفینیشن آف نرسنگ۔ اس سلائڈ میں ہم WHO ڈیفینیشن آف نرسنگ ڈسکس کریں گے۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے اکارڈنگ نرسنگ ایک پروفیشن ہے جو انڈیویجول، فیملیز اور کمیونٹیز کو ہولسٹک کیئر پرووائڈ کرتا ہے اکراس آل سیٹنگ اینڈ اسٹیجز آف لائف۔ سمپل ورڈز میں نرس صرف ہاسپٹل میں ایڈمٹڈ پیشنٹ کی کیئر نہیں کرتی۔ نرس نیو بورن بیبی سے لے کر ایلڈرلی پیشنٹ تک، فیملی سے لے کر کمیونٹی تک اور ہیلتھ پروموشن سے ریہیبلیٹیشن تک رول پلے کرتی ہے۔ WHO ڈیفینیشن میں پہلا پوائنٹ ہے کیئر آف انڈیویجولز، فیملیز اینڈ کمیونٹیز۔ مطلب نرس ایک پیشنٹ کے ساتھ ساتھ اس کی فیملی کو بھی گائیڈ کرتی ہے۔ فار ایگزامپل اگر ایک بچہ ایڈمٹ ہوتا ہے، نرس اس کی امی کو فیڈنگ، میڈیکیشن اور ڈینجر سائن بھی سمجھاتی ہے۔ سیکنڈ پوائنٹ ہے پروموٹ ہیلتھ، پریونٹ النیس اینڈ کیئر ڈیورنگ النیس۔ نرس ہیلتھی لوگوں کو ہیلتھ مینٹین کرنا سکھاتی ہے، النیس پریونٹ کرتی ہے اور جب پیشنٹ سک ہوتا ہے تو کیئر پرووائڈ کرتی ہے۔ تھرڈ پوائنٹ ہے سپورٹ ریہیبلیٹیشن اینڈ امپروو کوالٹی آف لائف۔ اگر پیشنٹ اسٹروک، سرجری یا کرونک ڈیزیز کے بعد ریکوری فیز میں ہے، نرس اس کی ریہیبلیٹیشن میں ہیلپ کرتی ہے۔ نرس کا ایم صرف لائف سیو کرنا نہیں بلکہ پیشنٹ کی کوالٹی آف لائف امپروو کرنا بھی ہوتا ہے۔ نرسنگ ایجوکیشن ڈفرینٹ لیولز پر اویلیبل ہوتی ہے اور ہر پروگرام کا اپنا پرپس ہوتا ہے۔ فرسٹ ہے ڈپلومہ ان نرسنگ۔ یہ بیسک پروفیشنل نرسنگ ٹریننگ کا پروگرام ہوتا ہے جس میں اسٹوڈنٹس کو بیڈ سائڈ کیئر، بیسک نرسنگ اسکلز، پیشنٹ سیفٹی اور کلینکل پریکٹس سکھائے جاتے ہیں۔ سیکنڈ ہے BSN جنرک جو یوزولی 4 ایئرس پروگرام ہوتا ہے۔ اس میں اسٹوڈنٹس کو اناٹومی، فزیولوجی، فنڈامنٹل آف نرسنگ، ایڈلٹ ہیلتھ نرسنگ، پیڈیاٹرک نرسنگ، کمیونٹی ہیلتھ، ریسرچ، لیڈرشپ اور کلینکل پریکٹس کا ڈیٹیل نالج دیا جاتا ہے۔ تھرڈ ہے پوسٹ RN BSN جو رجسٹرڈ نرسز کے لیے برج پروگرام ہوتا ہے۔ اس کا پرپس ڈپلومہ نرسز کو ڈگری لیول ایجوکیشن پرووائڈ کرنا ہوتا ہے تاکہ ان کی نالج، لیڈرشپ اور پروفیشنل گروتھ امپروو ہو۔ فورتھ ہے MSN یعنی ماسٹر آف سائنس ان نرسنگ۔ اس لیول پر نرسز ایڈوانس نالج گین کرتے ہیں جیسے نرسنگ ایجوکیشن، کلینکل اسپیشلائزیشن، لیڈرشپ، ریسرچ اور مینجمنٹ۔
फिफ्थ है स्पेशलाइज्ड नर्सिंग प्रोग्राम। फॉर एग्जांपल आईसीयू नर्सिंग, इमरजेंसी नर्सिंग, पेडियाट्रिक नर्सिंग, मिडवाइफरी, ऑपरेशन थिएटर नर्सिंग, कार्डियक नर्सिंग और इन्फेक्शन कंट्रोल। लास्ट है पीएचडी इन नर्सिंग। ये रिसर्च बेस्ड हाईएस्ट एकेडमिक लेवल होता है जहां नर्सिस न्यू नॉलेज जनरेट करती है, पॉलिसीज इंप्रूव करती है और नर्सिंग साइंस को डेवलप करती है। में हम पाकिस्तान में नर्सिंग एजुकेशन का ओवरव्यू डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान में नर्सिंग एजुकेशन फॉर्मली रेगुलेट की जाती है और इसका मेजर पर्पस कॉम्पिटेंट, सेफ और प्रोफेशनल नर्सिस प्रिपेयर करना है। नर्सिंग एजुकेशन पाकिस्तान नर्सिंग मिडवाइफरी काउंसिल यानी पीएनएमसी के रूल्स और स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग रेगुलेट होती है। पीएनएमसी नर्सिंग इंस्टीट्यूशंस, करिकुलम, फैकल्टी, क्लिनिकल रिक्वायरमेंट्स और रजिस्ट्रेशन स्टैंडर्ड्स को मॉनिटर करती है। पाकिस्तान में डिफरेंट नर्सिंग प्रोग्राम्स अवेलेबल है। फॉर एग्जांपल बीएसएन जेनरिक जो 4 साल डिग्री प्रोग्राम है, इसमें स्टूडेंट्स को थ्योरी और क्लिनिकल दोनों ट्रेनिंग दी जाती है। पोस्ट आरएन बीएसएन जिस तरह हमने डिस्कस किया था उन रजिस्टर्ड नर्सेज के लिए होता है जो अपनी एजुकेशन डिप्लोमा से डिग्री लेवल तक अपडेट करना चाहते हैं। डिप्लोमा इन नर्सिंग भी नर्सिंग एजुकेशन का इम्पोर्टेंट पार्ट रहा है, स्पेशली बेसिक नर्सिंग वर्क फोर्स के लिए। इसके अलावा स्पेशलाइजेशन प्रोग्राम्स और एमएससीएन प्रोग्राम्स भी अवेलेबल हैं जहां नर्सिस टीचिंग, एडमिनिस्ट्रेशन, रिसर्च और एडवांस क्लिनिकल रोल्स के लिए प्रिपेयर होती हैं। पाकिस्तान में नर्सिंग एजुकेशन का मेन एम यह है कि नर्सिस नेशनल और इंटरनेशनल हेल्थ केयर स्टैंडर्ड्स के मुताबिक सेफ, इथिकल और एविडेंस बेस्ड केयर प्रोवाइड कर सकें। इस स्लाइड में हम डिस्कस करेंगे कि नर्सिंग हिस्ट्री स्टडी करना क्यों ज़रूरी है। कुछ स्टूडेंट्स सोचते हैं कि हिस्ट्री का प्रैक्टिकल नर्सिंग से रिलेशन नहीं है, लेकिन नर्सिंग हिस्ट्री हमें अपनी प्रोफेशन के रूट समझाती है। नर्सिंग हिस्ट्री हमें नर्सिंग डेवलपमेंट और लीडर्स कंट्रीब्यूशन समझाती है। फ्लोरेंस नाइटिंगेल, रुफैदा अल असलमिया और दूसरे लीडर्स ने नर्सिंग को शेप किया। उनकी कंट्रीब्यूशन से हमें पता चलता है कि नर्सिंग केयर का स्टैंडर्ड कैसे इम्प्रूव हुआ। सेकेंड पॉइंट, हिस्ट्री में इथिक्स, कंपैशन और प्रोफेशनल वैल्यूज अप्रिशिएट करना सिखाती है। नर्सिंग सिर्फ टेक्निकल स्किल्स का नाम नहीं, इस प्रोफेशन में काइंडनेस, ऑनेस्टी, डिग्निटी, रिस्पेक्ट और पेशेंट एडवोकेसी बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्ड पॉइंट, नर्सिंग हिस्ट्री हमें प्रोफेशनल आइडेंटिटी बिल्ड करने में हेल्प करती है। जब स्टूडेंट्स को पता होता है कि नर्सिंग का हिस्ट्री कितना स्ट्रॉन्ग है तो उसमें कॉन्फिडेंस और प्राइड डेवलप होता है। फोर्थ पॉइंट, हिस्ट्री में नर्सिस का सोसाइटल रोल समझाती है। नर्सिस सोसाइटी में हेल्थ एजुकेटर, केयर प्रोवाइडर, एडवोकेट, लीडर और चेंज एजेंट का रोल प्ले करती हैं। हम यूनिट 1 हिस्ट्री ऑफ नर्सिंग के की पॉइंट समराइज करेंगे। फर्स्ट पॉइंट, नर्सिंग का बिगिनिंग कंपैशन एंड सर्विस टू ह्यूमैनिटी से स्टार्ट हुआ। इनिशियली होम बेस्ड केयर और कम्युनिटी सपोर्ट के फॉर्म में थी। सेकेंड पॉइंट, एंशिएंट कल्चर्स में हीलिंग के लिए स्पिरिचुअल, हर्बल और रिचुअल प्रैक्टिस अप्रोच यूज़ होती थी। उस टाइम साइंटिफिक नॉलेज लिमिटेड थी लेकिन केयर का कॉन्सेप्ट प्रेजेंट था। थर्ड पॉइंट, इस्लामिक ट्रेडिशन ने क्लीनलीनेस, कंपैशन एंड केयर फॉर द सिक एंड नीडी पर बहुत एम्फेसिस दिया। इस्लाम में पेशेंट की केयर, क्लीनलीनेस और सफरिंग को रिड्यूस करना बहुत वैल्यूएबल एक्ट माना गया। फोर्थ पॉइंट, रुफैदा अल असलमिया को फर्स्ट मुस्लिम नर्स और अर्ली रोल मॉडल के तौर पर रिकॉग्नाइज किया जाता है। उन्होंने वुंडेड पेशेंट्स की केयर की और वुमेन को नर्सिंग स्किल्स भी सिखाए। फिफ्थ पॉइंट, फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने 19th सेंचुरी में मॉडर्न नर्सिंग प्रोफेशनल्स की फाउंडेशन रखी। उन्होंने हाइजीन, सैनिटेशन, वेंटिलेशन, रिकॉर्ड कीपिंग, नर्सिंग एजुकेशन और एविडेंस बेस्ड केयर पर फोकस किया। ये पॉइंट्स एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है, इसीलिए एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए भी इम्पोर्टेंट है और प्रोफेशनल अंडरस्टैंडिंग के लिए भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट। आज हमने फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग यूनिट 1 हिस्ट्री ऑफ नर्सिंग कंप्लीट किया। हमने देखा कि नर्सिंग का सफ़र होम बेस्ड केयर से स्टार्ट हुआ, रिलीजियस केयर, हॉस्पिटल बेस्ड
سے گزرا اور فائنلی ماڈرن ایویڈنس بیسڈ پروفیشنل نرسنگ تک ڈیولپ ہوا۔ ہم نے یہ بھی سمجھا کہ نرسنگ صرف پیشنٹ کو میڈیسن دینا، پروسیجر پرفارم کرنا نہیں، نرسنگ میں کمپیشن، کیئر، آبزرویشن، ڈاکومنٹیشن، ہائیجین، ہیلتھ پروموشن، ڈیزیز پریونشن، ریہیبلیٹیشن اور پیشنٹ ایجوکیشن سب انکلوڈ ہوتے ہیں۔ آج کے لیکچر کا سب سے امپورٹنٹ میسج یہ ہے کہ جب آپ نرسنگ پروفیشن چوز کرتے ہیں تو آپ ایک آنریبل، رسپانسبل اور لائف سیونگ پروفیشن کا پارٹ بنتے ہیں۔ فلورنس نائٹنگیل اور رفیدہ الاسلامیہ جیسے رول ماڈلز ہمیں سکھاتے ہیں کہ نرسز سوسائٹی میں ریئل ڈفرینسز کریٹ کر سکتے ہیں۔ آپ بھی فیوچر میں پیشنٹ کی لائف امپروو کر سکتے ہیں، فیملی کو ایجوکیٹ کر سکتے ہیں اور ہیلتھ کیئر سسٹم میں پازیٹیو چینج لا سکتے ہیں۔ Once again, thank you so much for listening.